हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में 9 सितंबर 2024 के डॉन एडिटोरियल के पहले टॉपिक, जिसका टाइटल मोर ऑस्टेरिटी है, पढ़ेंगे। ऑस्टेरिटी का मतलब होता है कफ़ायत शारी, सुघड़पन, फजूल खर्ची से बचना और कम से कम खर्च करना। ये ऑस्टेरिटी का मतलब है। मोर ऑस्टेरिटी, ज़्यादा से ज़्यादा कफ़ायत शारी। एवर सिंस रिटर्निंग टू पावर, जब से इक़्तिदार में आए। ये फ्रेज है। द शहबाज शरीफ गवर्नमेंट हैज़ बीन पुशिंग एन ऑस्टेरिटी नैरेटिव। शहबाज शरीफ हुकूमत एक कफ़ायत शारी का बयानिया लोगों में कबूल कराने की कोशिश कर रही है। ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है। लाइक ऑल प्रीवियस डिस्पेंशंस, पिछले तमाम नज़्म व नस्ख के मंसूबों की तरह। डिस्पेंशंस का मतलब है नज़्म व नस्ख के मंसूबे। दिस नैरेटिव इज़ मोस्टली बिल्ट, ये बयानिया ज़्यादातर बनाया गया है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट पैसिव वॉइस टेंस है। किसके गिर्द? अराउंड द अनाउंसमेंट ऑफ सुपरफिशियल मेजर्स, सतही अक़दामात के ऐलान के गिर्द। अनाउंसमेंट का मतलब ऐलान। सुपरफिशियल एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है सतही, खोखली या खोखला। मेजर कहते हैं अक़दामात को। एंड इज़ नॉट बैक्ड बाय कंक्रीट पॉलिसी, और इसके पीछे कोई ठोस या हकीकी पॉलिसी नहीं है। ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट पैसिव वॉइस है। कंक्रीट एडजेक्टिव है और इसका मतलब ठोस, हकीकी। रिसेंटली, हाल ही में। इट हैज़ नोटिफाइड सर्टन कॉस्ट कटिंग मेजर्स, इसने मखसूस कीमतें कम करने के अक़दामात की इत्तला दी है। ये प्रेजेंट परफेक्ट एक्टिव वॉइस है। नोटिफाई का मतलब होता है सरकारी तौर पर किसी बात की इत्तला देना, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे इनफॉर्म। द सो कॉल्ड ऑस्टेरिटी पैकेज कंटेन्स सम कॉस्मेटिक मेजर्स, नाम निहाद कफ़ायत शुआरी का पैकेज कुछ सतही अक़दामात पर मुश्तमिल है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। द सो कॉल्ड ऑस्टेरिटी पैकेज, सब्जेक्ट सिंगुलर है, इसलिए ऑर्डरली वर्ब कंटेन के साथ एस का इजाफा किया गया और हम इसे कंटेन्स पढ़ेंगे। तो कॉस्मेटिक मेजर्स, सतही अक़दामात। इससे पहले हमने पढ़ा सुपरफिशियल मेजर्स, सतही अक़दाम, और अब हम इसी के लिए दूसरा कॉम्बिनेशन देख रहे हैं, कॉस्मेटिक मेजर्स, सतही अक़दाम। तो जब आप भी कोई तहरीर या ऐसे लिख रहे होते हैं तो इस बात का ख्याल रखा करें कि एक ही वर्ड को बार बार यूज़ ना करें। अगर मुमकिन हो सके तो उसका अल्टरनेटिव लेकर आया करें। सच एज टेम्परेरी बैन ऑन परचेज ऑफ कार्स, मशीनरी एंड इक्विपमेंट, जैसा कि कारों, मशीनरी और सामान की खरीद पर आर्जी पाबंदी। एज वेल एज सस्पेंशन ऑफ पब्लिकली फंडेड मेडिकल ट्रीटमेंट अब्रॉड, और अवामी फंड पर तिबी इलाज के लिए बाहर जाने की मुअत्तली। सस्पेंशन का मतलब मुअत्तली। एंड नॉन एसेंशियल फॉरेन विजिट्स, गैर ज़रूरी गैर मुल्की दौरों की भी मुअत्तली। ये दौरे किसकी तरफ से होते हैं? बाय फेडरल गवर्नमेंट फंक्शनरीज। बाय फेडरल गवर्नमेंट फंक्शनरीज, वफाकी हुकूमत के हुक्काम की तरफ से। फंक्शनरी का मतलब अहलकार या सरकारी मुलाजिम, और इसके लिए दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे ऑफिशियल। इफ़ यू बिलीव दीज मेजर्स विल एक्चुअली बी इम्प्लीमेंटेड, अगर आप मानते हैं कि ये अक़दामात असल में नाफजुल अमल होंगे। आर स्लैश द बार्जनिंग करंट एक्सपेंडिचर्स ऑफ द गवर्नमेंट, या हुकूमत के बढ़ते हुए हालिया अखराजात को कम करेंगे। स्लैश का मतलब कम करना, रिड्यूस। बार्जनिंग एडजेक्टिव है और इसका मतलब है तेज़ी से बढ़ते हुए। एक्सपेंडिचर्स का मतलब अखराजात। यू आर मिस्टेकन, आप गलती पर हैं। These will not even scratch the surface, इनसे मामूली सा भी फर्क नहीं पड़ेगा। Scratch the surface इडियम है जिसका मतलब होता है डील विद समथिंग, कि किसी चीज़ के साथ निमटना। तो ये अक़दामात अखराजात के साथ नहीं निमट पाएंगे। Such measures are no more than a publicity stunt, ऐसे अक़दामात एक तशहीरी करतबबाजी के सिवा कुछ नहीं। पब्लिसिटी, तशहीर, शोहरत। स्टंट कहते हैं करतब या करतबबाजी को। एम्ड एट, जिसका मकसद है क्या? अपीजिंग एंग्री वोटर्स, नाराज वोटरों को खामोश कराना। अपीज का मतलब होता है खामोश कराना, तसल्ली देना। इन एडिशन टू दीज मेजर्स,
ان اقدامات کے علاوہ the government has decided حکومت نے فیصلہ کیا ہے کیا to restructure and right size the federal ministries and their attached departments وفاقی وزارتوں اور ان سے منسلک اداروں کو دوبارہ سے ترتیب دینا یا منظم کرنا اور ان کو رائٹ سائز کرنا کس لیے ٹو ریڈیوس کاسٹس اخراجات کم کرنے کے لیے The cabinet has decided کابینہ نے فیصلہ کیا ہے کس بات کا to abolish 150,000 jobs 1.5 لاکھ نوکریاں ختم کرنے کا abolish کا مطلب ہے ختم کرنا آؤٹ سورس ہینڈی مین جابس بیرونی ذرائع سے ہنرمند لوگوں کو نوکریاں دینا گیٹ ریڈ آف سرپلس امپلائیز فالتو کے ملازموں سے چھٹکارا حاصل کرنا گیٹ ریڈ آف چھٹکارا حاصل کرنا بائی آفرنگ دیم اے سروینس پیکیج اور ان سے ٹھیکہ ختم کرنے کا پیکیج پیش کر کے آفر کا مطلب ہوتا ہے پیش کرنا سروینس کا مطلب ہوتا ہے ٹھیکہ ختم کرنے کا پروسیس یا عمل These steps are said to be part of the ongoing exercise. ان اقدامات کو رواں مشق کا حصہ کہا جا سکتا ہے to cut the size of federal government وفاقی حکومت کا سائز کم کرنا complete the devolution agenda اقتدار کو نچلی سطح پر منتقل کرنے کے ایجنڈے کو مکمل کرنا devolution کا مطلب ہے مقامی سطح پر اقتدار کی منتقلی set by the 18th amendment جو 18ویں ترمیم نے قائم کی ہے اینڈ سیو سگنیفیکنٹ کاسٹس اور خاطر خواہ خرچوں کی بچت کرنا اگین ایک مرتبہ پھر دس از ناٹ دا فرسٹ ٹائم یہ پہلی دفعہ نہیں ہے اے گورنمنٹ ہیز اناؤنسڈ کہ ایک حکومت نے اعلان کیا ہے کس بات کا ٹو ابولش ریڈنڈنٹ پوسٹس فالتو یا ناکارہ نوکریوں کو ختم کرنے کا ابولش کا مطلب ختم کرنا ریڈنڈنٹ کا مطلب غیر ضروری ملازمین کو ختم کر اینڈ آؤٹ سورس آرٹ جابس اور بیرونی ذرائع سے نوکریاں حاصل کرنا ٹو دا پرائیویٹ سیکٹر میں وی شوڈ کیپ آور فنگرس کراسڈ اینڈ ہوپ ہمیں خاموش رہنا چاہیے اور امید رکھنی چاہیے کیپ آور فنگرس کراسڈ ایڈیم ہے جس کا مطلب ہے کہ جب کوئی دعویٰ کرتا ہے تو اس وقت خاموش رکھنا اور امید رکھنا ہے کہ جو یہ کہہ رہا ہے سچ ہوگا دیٹ دیز ڈیسیژنز ول گیٹ امپلیمنٹڈ کہ یہ فیصلے نافذ العمل ہوں گے ہاؤ ایور تاہم دا ریڈکشن ان دا نمبر آف فیڈرل امپلائیز وفاقی ملازمین کی تعداد میں کمی ول ناٹ میک مچ ڈفرینس کوئی زیادہ فرق نہیں کر پائے گی ود آؤٹ وائڈ رینجنگ ریفارمز وسیع پیمانے پر اصلاحات کے بغیر ٹو کٹ دا پاکس آف دی ہائر بیوروکریسی اعلیٰ نوکر شاہی کی مراد ختم کر کے یا ان کو کم کر کے کٹ کا مطلب ہوتا ہے ختم کرنا کم کرنا اور پرکس کا مطلب ہے تنخواہ کے ساتھ آپ جو کچھ بھی اوپر لیتے ہیں اسے پرکس کہتے ہیں اردو میں اسے مراد کہتے ہیں کیسے تھرو مانوٹائزیشن آف ویریس انلمیٹڈ بینیفٹس انجوائڈ بائی دیم بہت سے لامحدود فوائد والے منافع بخش کاروبار کے ذریعے جن سے وہ لطف اندوز ہوتے ہیں مانیٹائزیشن کا مطلب پیسہ کمانا خصوصاً کاروبار کے ذریعے with debt servicing constituting more than half of the federal budget expenditure مجموعی قرض کی رقم وفاقی بجٹ کے اخراجات کے ہاف سے یعنی آدھے سے زائد ہے یہ فریز ہے it has become imperative for the government حکومت کے لیے لازم ہو گیا ہے imperative کا مطلب لازم و ملزوم اس کے لیے دوسرا ورڈ استعمال کریں گے vital to reduce its wasteful spending اپنے فضول کے اخراجات کو کم کرے ٹو سلیش اٹس وائڈننگ فسکل ڈیفیسٹ اپنے بڑھتے ہوئے مالی خسارے کو کم کرنے کے لیے سلیش کا مطلب کم کرنا فسکل ڈیفیسٹ مالی خسارہ اینڈ ریڈیوس اٹس ریلائنس آن borrowings فار فائنانسنگ اٹس اسپینڈنگس اپنے اخراجات کے لیے مالی طور پر ادھاروں کے اوپر انحصار کرنا کم کرے ریلائنس کا مطلب ہوتا ہے انحصار اس کے لیے دوسرا ورڈ ہے ڈیپینڈنس ہاؤ ایور تاہم دا بجٹ فار دا کرنٹ ایئر ڈز ناٹ کنٹین اینی تھنگ موجودہ سال کا بجٹ ایسی کسی بات پر مشتمل نہیں ہے ٹو انڈیکیٹ دیٹ دا اتھارٹیز آر سیریس اباؤٹ کٹنگ ویسٹفل ایکسپینڈیچر جو ظاہر کرے یا دکھائے کہ حکام جو ہیں فضول کے اخراجات کو کم کرنے کے متعلق سنجیدہ ہیں
Consequently, नतीजतन, according to a report in this paper, इस अखबार में एक रिपोर्ट के मुताबिक the domestic debt of the central government increased by Rs 537 billion. मरकज़ी हुकूमत का जो डोमेस्टिक कर्ज है वो $537 बिलियन तक बढ़ गया है इन जुलाई में। किस लिए? पुशिंग टोटल पब्लिक डेट टू Rs 69.6 ट्रिलियन फ्रॉम 68.914 ट्रिलियन। 69.6 ट्रिलियन से 68.914 ट्रिलियन तक वापस कर्ज को धकेलने के लिए। रिफ्लेक्टिंग द सर्जिंग एक्सपेंडिचर ऑफ द स्टेट मशीनरी, जो रियासत मशीनरी के बढ़ते हुए अखराजात की अक्कासी कर रहा है। सर्ज का मतलब बढ़ना। The rapid increase in public debt does not support the austerity narrative of the government either. अवामी कर्ज में तेजी से इजाफा हुकूमत के कफ़ायत शारी वाले बयानिए की भी हिमायत नहीं करता। Real austerity involves hard choices. हकीकी कफ़ायत शारी में सख्त इंतखाबात आते हैं। There is no evidence to show that our politicians are ready to make these choices. ऐसा कोई सबूत नहीं जो ये जाहिर करता हो कि हमारे सियासतदान इन इंतखाबात करने के लिए तैयार हैं। At least not as yet. कम अज़ कम अब तक तो नहीं। With Pakistan going through on one of its worst economic financial crisis. पाकिस्तान अपने बदतरीन मुआशी और माली बहरानों में से गुजर रहा है। The real austerity reforms can't be put on hold. हकीकी कफ़ायत शुआरी की इस्लाहात को मुअख्खर नहीं किया जा सकता। ऑन होल्ड का मतलब होता है मुअख्खर करना, ताख़ीर कर देना। फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, ज़्यादा लंबे अरसे के लिए। द गवर्नमेंट विल हैव टू डील विद दीज प्रॉब्लम्स, हुकूमत को इन मसाइल के साथ निमटना होगा। एंड एक्सिक्यूट एक्चुअल रिफॉर्म सूनर और लेटर, और हकीकी इस्लाहात को आज या कल सर अंजाम देना होगा। एक्सिक्यूट का एक मतलब होता है किल, मारना, और दूसरा मतलब होता है सर अंजाम देना।